ग्लोबलाइजेशन के फेज से गुजर रही है और एक ट्रांजिशनल ग्लोबलाइजेशन हम, ठीक है, और हम एक ट्रांजिशनल ग्लोबलाइजेशन फेस कर रहे हैं दुनिया, एग्जैक्टली, ठीक है। और ग्लोबलाइजेशन के साथ कुछ उसके काउंटर डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जैसा कि रीजनलाइजेशन प्रमोट हो रही है, ब्रिक्स का राइज हो रहा है, एससीओ का राइज हो रहा है, उसके साथ यूरोपीय यूनियन compete कर रहा है, और यहाँ पे ग्लोबल नॉर्थ के मुकाबले में ग्लोबल साउथ वर्ल्ड ऑर्डर दोनों पैरेलल आ गए हैं, ठीक है। इस सारे कॉन्टेक्स्ट में चाइना क्या कर रहा है, मार्केट ट्रेंड्स को बड़ा केयरफुली असेस कर रहा है, और मार्केट ट्रेंड की असेसमेंट के मुताबिक वो क्या कर रहा है, अपना इकोनॉमी क्लाउड प्रोजेक्ट कर रहा है। तो उसके मुताबिक ये उसका प्रोजेक्टेड आइडिया है, ये आपका करंट अफेयर्स के पेपर में। अब ये ना देखें 2018 में बना, 12 में बना, 15 में बना, दिस इज नॉट अ हिस्ट्री क्वेश्चन। प्रोस्पेक्ट्स में बताओ, प्रोस्पेक्ट्स के अंदर ये बताओ कि जो सी पैक का रूट है ना, इट लाइज एट अ कन्फ्लुएंस ऑफ द मोस्ट स्ट्रेटेजिक चोक पॉइंट्स ऑफ द वर्ल्ड। यहाँ पे वेस्ट एशिया, साउथ एशिया, सेंट्रल एशिया और ईस्ट एशिया, इसके कन्फ्लुएंस के ऊपर सी पैक पड़ा हुआ है। नंबर 1, दुनिया का जो लार्जेस्ट एनर्जी कॉरिडोर है वो बिल्कुल इसके प्रॉक्सिमल है। डीपेस्ट सी पोर्ट, उसको ये कनेक्ट कर रहा है, इसके प्रोस्पेक्ट्स हैं, ठीक है। नंबर 4, इट इज अ सेफेस्ट ट्रेड रूट फॉर चाइना टू मटेरियलाइज इट्स इकोनॉमिक ग्रोथ, ठीक है। चाइना की जितनी भी एनर्जी सप्लाई है वो जाती है कहां से, मलाक्का स्ट्रेट से, और मलाक्का चाइना के इस वक्त मलाक्का डायलेमा बन चुका है। तो मलाक्का डायलेमा को अवॉइड करने के लिए चाइना को चाहिए एक स्ट्रेटेजिक चोक पॉइंट जहां पे वो टाइम एफिशिएंट भी हो, सिक्योर भी हो, कॉस्ट इफेक्टिव भी हो, ठीक है। तीनों तरह से ये आपके प्रोस्पेक्ट्स में। पाकिस्तान के लिए क्या प्रोस्पेक्ट है, देखो सीएसएस के अंदर आपको बड़ा ना आइडियलिस्टिक होना पड़ता है। आप बताओगे कि पाकिस्तान इज एन इमर्जिंग स्टेट, पाकिस्तान इज ऑन अ वे ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन, और जब पाकिस्तान इंडस्ट्रियलाइजेशन करेगा तो पाकिस्तान को अपनी प्रोडक्ट्स को लॉन्च करने के लिए एक मार्केट चाहिए। मार्केट तक एक्सेस के लिए हमें चाहिए रोड इंफ्रास्ट्रक्चर। वो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर कहां से आ रहा है, सी पैक से, नंबर 1। फिर पाकिस्तान को रेडीमेड मार्केट्स मिलेंगी, रेडीमेड क्लाइंट्स मिलेंगे, नंबर 2। नंबर 3, पाकिस्तान रीजनल इंटीग्रेशन में एक मेडिएटर का रोल प्ले करेगा, सेंट्रल एशिया को लेके आएगा नेवल आउटलेट तक, इंडिया को कनेक्ट करेगा ईरान तक और एक एनर्जी कॉरिडोर बनाएगा, अफगानिस्तान को कनेक्टिविटी देगा आपके साउथ ईस्ट एशिया तक, और इस तरह अफगानिस्तान के अंदर जो मिनरल्स हैं वो अपनी मेन प्रोसेसिंग मार्केट तक जाएंगे, ठीक है। तो ये इसके प्रोस्पेक्ट्स आ जाएंगे। अच्छा, प्रोस्पेक्ट्स का सबसे अच्छा तरीका जिसमें आप सीएसएस के एग्जामिनर को मतलब सेटिस्फाई कर सकते हैं ना, आप एक्टर्स को बताएं, तो एक्टर्स, उसके एक्टर्स को बताएं किस किस एक्टर के लिए क्या क्या प्रोस्पेक्ट्स हैं। प्रोस्पेक्ट्स फॉर चाइना, प्रोस्पेक्ट्स फॉर पाकिस्तान, प्रोस्पेक्ट्स फॉर रीजनल एक्टर्स। उन रीजनल एक्टर्स में अफगानिस्तान भी आएगा, रशिया भी आएगा, इंडिया भी आएगा, ठीक है। वो इससे क्या फायदा उठा सकते हैं। चैलेंजेस के अंदर आप देखें, सबसे बड़ा चैलेंज इसका आप सबसे पहले आप देखो, इसका है लेजिटिमेसी इशू, कि इंडिया क्लेम करता है कि ये डिस्प्यूटेड रीजन में है, कि जिसको यूएन ने डिस्प्यूटेड रीजन डिक्लेयर किया ये वहां से गुजर रहा है, यूएस ने इसको डिस्प्यूटेड प्रोजेक्ट डिक्लेयर किया हुआ है। ये इसका एक चैलेंज है, दैट इज चैलेंज ऑफ लेजिटिमेसी। दूसरा इसका चैलेंज है सिक्योरिटी चैलेंज, क्योंकि ये जहां से गुजरता है, एक तो ये टोटली आता है मिलिटराइज्ड जोन से, इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर, वहां से जब बिल्कुल उसके प्रॉक्सिमल पड़ा हुआ है, नीचे आता है तो अफगानिस्तान की प्रॉक्सिमिटी है, और अफगानिस्तान इज एक्टिंग एज अ सेफ हेवन ऑफ टेररिज्म। उसके साथ जनाब आपको तीसरा इसके अंदर बड़ा चैलेंज नजर आता है, दैट इज पॉलिसी कंसिस्टेंसी ऑफ द होस्ट कंट्री। कौन सा होस्ट कंट्री, पाकिस्तान। यहाँ पे आप देखो सीपैक के लिए पॉलिसी डाइवर्जन बहुत है, 2013 से 2023 तक 6-7 सी पैक की डायमेंशनल पॉलिसीज बन चुकी हैं, कंसिस्टेंसी नहीं है। फिर यहाँ पे टेररिज्म का इश्यू है, जहाँ पे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स चलते हैं, आई थिंक 15-16 चाइनीज इंजीनियर्स मर चुके हैं, ठीक है, उनके क्लोइज के ऊपर अटैक्स हो चुके हैं। उसके अलावा जनाब दूसरा इसका बड़ा मसला ये है कि जब तक दूसरा दूसरा आप इसमें ये लिख सकते हो कि डबलिंग इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान and perception is unable to drive and survive the prevailing circumstances. The excruciating amount of investment that has been invested
this project can be a debt trap of Pakistan. It can cause Pakistan an insummable amount of pressure to come out of this debt burden. उसमें से वो नहीं निकल सकता, ठीक है. फिर सजेशन बता दो. सजेशन इसकी क्या हो सकती है? सबसे अच्छी नंबर 1, सी पैक की रीजनल इंटीग्रेशन को इकोनॉमिक लूप के साथ कनेक्ट कर दो. स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स होने चाहिए. स्पेशल इकोनॉमिक जोन का मतलब ये है कि जिस खास एरिया में कोई इंडस्ट्रियल एरिया बने, वहां की सारी पॉपुलेशन उसकी वो बेनिफिशियरी हो, ठीक है. इकोनॉमिक लूप के अंदर एंगेज हो, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज आए, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस होना चाहिए, ग्रीन रेवोल्यूशन आना चाहिए, एग्रीकल्चरल की मैकेनाइजेशन होनी चाहिए, ठीक है. नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी को प्रमोट करना चाहिए. ये इसकी सजेशंस हैं. ओके. सी पैक कंसिस्टेंट पॉलिसीज बननी चाहिए. सी पैक के अंदर इसको करें इंडिया के साथ, स्टैंडिंग टेबल एससीओ को ऐड करें और ब्रिक्स को इसके अंदर इन्वॉल्व करें, क्योंकि चाइना इसके जरिए 126 कंट्रीज के साथ कनेक्टेड है, जिसको हम ग्लोबल साउथ कहते हैं. तो देखो, जब 126 कंट्रीज तक आपका रोड नेटवर्क बन चुका है, उसमें तो आपके पास रेडीमेड सब कुछ फ्रेमवर्क मौजूद है, सिर्फ कंट्रीज ने आना है और उसको यूटिलाइज करना है, ठीक है. इसकी प्रोजेक्शन करें, वेरी इंपॉर्टेंट. आपने एक प्रोजेक्ट बनाया, जब तक ग्लोबल कम्युनिटी को कन्विंस नहीं करेंगे, इट इज अ विन टू विन सिचुएशन. इसकी प्रोजेक्शन के लिए मीडिया यूज करें, ठीक है. डिप्लोमेटिक फॉरम्स यूज करें, ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स को यूज करें, इसके ऊपर एक्सपोज ऑर्गेनाइज करें, सो दैट द वर्ल्ड गेट्स टू नो अबाउट द पोटेंशियल आउटकम्स ऑफ दिस प्रोजेक्ट, ठीक है. जब तक दुनिया को बताएंगे नहीं, द वर्ल्ड इज गवर्न्ड बाय एडवर्टाइजमेंट. दुनिया को नहीं बताएंगे, दुनिया वही पाकिस्तान का इमेज लेके बैठी रहेगी कि देयर इज एक्सट्रीमिज्म, देयर आर सिक्योरिटी इश्यूज, देयर आर वो जिसको हम कहते हैं ना, बड़ा जो हमारा इमेज बना हुआ हाइब्रिड रजीम का, कि यहाँ पे वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है. तो हमें इसको प्रोजेक्ट भी करना है. तो इस तरह से ये एरियाज को आप करेंगे, गारंटीड आप 14 से 15 स्कोर इसमें ले सकते हैं. बाकी अच्छा कैसे इसको करेंगे, इसके ऊपर कुछ 4-5 आपको किताबों के हवाले आने चाहिए जो सी पैक के ऊपर लिखी गई हैं. आपको रिसर्च थिंक टैंक्स का यहाँ पे हवाला देना चाहिए, ठीक है. सी पैक अथॉरिटी पाकिस्तान के अंदर जो बनी हुई है उसकी डेवलपमेंट्स बता दें, ठीक है. फिर इसके प्रोजेक्ट्स बता दें, और प्रोस्पेक्ट्स में और चीज, पाकिस्तान का प्रोस्पेक्ट जब लिखें इसमें बताएं यहाँ पे एनर्जी कॉरिडोर्स बन रहे हैं, हाइड्रो पावर जनरेशन प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं, कोल पावर प्लांट्स लग रहे हैं, ठीक है. चैलेंजेस में फिर एक और बात बताएं, रियलिस्टिक होकर अटेम्प्ट करें कि सी पैक के अंदर जो 40 to 50% एनर्जी प्रोजेक्ट्स है ना, दे आर बेस्ड ऑन नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिजर्व्स. उसकी वजह से पोल्यूशन बढ़ रही है, और पाकिस्तान ऑलरेडी स्टैंड्स 6th लार्जेस्ट vulnerable country in the list of climate change vulnerabilities. उसके बावजूद हम जा रहे हैं वही कोल पावर प्लांट सी पैक के जरिए लग रहे हैं, ठीक है. या कुछ आपके पास तो दूसरे हैं, तो उसकी वजह से मजीद क्लाइमेट डिग्रेडेशन हो रही है. दिस इज आल्सो अ चैलेंज. इंडिया को ऐड करने की फायदा ये भी तो सी पैक में जो इंडिया हमारी नेगेटिव परसेप्शन में दुनिया के अंदर, इंडिया को ऐड करने का फायदा ये होगा कि पाकिस्तान एक ट्रांजिट रूट बन जाएगा, ठीक है. पाकिस्तान फैसिलिटेट करेगा अपने इधर जो वेस्ट वाले कंट्रीज हैं उसको कनेक्ट, क्योंकि देखो जो IPI है, इंडिया पाकिस्तान ईरान पाइपलाइन, वो पाकिस्तान से गुजर के जानी है. इंडिया तो रिसीविंग एंड पे है ना, पाकिस्तान से गुजर ऊपर से हवा से थोड़ी जानी है. नहीं, इंडिया ने नहीं किया, हमने नहीं किया. ये हमारी कमजोरी है कि हमने ग्लोबल सैंक्शंस की वजह से, पता है हमने ईरान के साथ 14 मुआहदे साइन किए थे, और यूनिलैटरल में ये सऊदी अरब से कह रहे थे. नहीं, मैं बताता हूं बेटा. अभी पाकिस्तान ने रिसेंटली 10-12 दिन पहले 14 एग्रीमेंट्स यूनिलैटरली खत्म किए हैं जस्ट बिकॉज ऑफ यूएस सैंक्शंस. आपको तो क्या लगता है ये जो आप पेट्रोल अभी ले रहे हो 300 का, ईरान से आप लोगे ना, आपको तो ये 80-90 रुपए में लीटर मिल सकता है, क्योंकि वो है तो आप इतना सस्ता. लेकिन आप सारी डिलीवरी कॉस्ट अगर ऐड करते हो, लेकिन नहीं, वो पाकिस्तान नहीं कर रहा. वजह और भी कुछ फैक्टर्स हैं. ट्रांस बॉर्डर स्मगलिंग भी आ जाती है, ठीक है, क्योंकि जो स्मगलिंग के राइट्स हैं वो किसी और को मिलना नहीं चाह रहे, देना नहीं चाह रहे. तो बाकी कुछ स्मगलिंग इश्यूज हैं, ठीक है, कि जो बंदा ज्यादा फायदा उठाता है ना, अगर ब्रिक्स की करेंसी बन जाती है तो पाकिस्तान ट्रेड कर सकता है. अगर ब्रिक्स की करेंसी इकट्ठी बनती है, नहीं बेटा मैं आपको बात बताऊं,
ये आज मेरी बात नोट कर लो, ब्रिक्स की कभी भी कॉमन करेंसी नहीं बनेगी, क्योंकि ब्रिक्स के अंदर इतने तगड़े ममालिक है, हर मुल्क चाहता है कि वो असर्टिव बने, तो कोई एक मुल्क किसी दूसरे मुल्क के आगे सबमिट नहीं करेगा। और ब्रिक्स बेस करती है सॉवरेन इक्वालिटी के ऊपर। इंडिया फुली ऑथराइज्ड है, चाइना फुली ऑथराइज्ड है, रशिया। आपको क्या लगता है इंडिया अपनी करेंसी ऑफर करे एज ऐसा नहीं हो सकता ना। लास्ट दिन में वीडियो देखा तो वो कहता है कि ब्रिक्स के नाम से ही एक करेंसी लॉन्च करें नहीं जिसमें नहीं, हर कंट्री का ऐसा नहीं होगा, लेकिन इक्वल हो। ब्रिक्स ये बात करती है कि तमाम कंट्रीज अपने लोकल करेंसी में ट्रेड करेंगे। अगर इंडिया ने चाइना से कुछ खरीदना है, इंडिया अपने पैसों से खरीदेगा, चाइना इंडिया को अपने युआन येन के जरिए, उसके जरिए अपनी रिमिंबी की जो करेंसी उसके जरिए परचेज करेगा। खैर, अब हम लेक्चर शुरू करते हैं, बड़ा टाइम हो गया। जी आपके एंड पे इंटरनेट का इशू है। पाकिस्तान कितना टाइम लगा ब्रिक्स में जाने के? पाकिस्तान कोई टाइम नहीं, आप अप्लाई कर दें, ऑब्जर्वर पहले ऑब्जर्वरशिप के लिए अप्लाई करें, उसके बाद अपना स्टेटस इतना बहाल करें। मोदी ने बहुत रिजाइन किया है, ये ईरान को ऐड करने में बहुत रिजाइन नहीं करते। बेटा मोदी के फर्क नहीं पड़ेगा, चाइना वहां पे मौजूद है, रशिया मौजूद है, चाइना और रशिया इस वक्त दोनों ईस्टवर्ड पॉलिसी के साथ जा रहे हैं, ठीक है। पाकिस्तान के अंदर आपको पता है जो प्रीवियस गवर्नमेंट को टॉपल किया गया है, इसी वजह से किया गया कि पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी को रीस्ट्रक्चर किया है। और सारी दुनिया, आप जो मर्जी नैरेटिव माने, लेकिन पूरी दुनिया एविडेंट है कि प्रीवियस गवर्नमेंट टॉपल्ड ऑन द बीहेस्ट ऑफ वेस्टर्न प्रेशर। क्यों किया गया कि पाकिस्तान वेस्ट को छोड़ के ईस्टवर्ड अपने आप को अलाइन कर रहा था, ईस्ट अलाइनमेंट की वजह से। और आप प्राइम मिनिस्टर का क्रेमलिन में जाना, रशिया में जाना, उसको अटेंड करना, 1.5 घंटे की वहां पे मीटिंग करना, ये एक मैनिफेस्टेशन थी कि पाकिस्तान हैज डिसाइडेड टू री अमेंड इट्स वे फॉरवर्ड, और उसको नहीं एक्सेप्ट किया गया वेस्ट की तरफ से। पूरे का पूरा आप देख लो, आज तक उसका सिक्वल चल रहा है। पाकिस्तान को पहले ना अपनी डायमेंशन डिफाइन करनी पड़ेगी कि आप हैं कहाँ पे, आप विकेट के दोनों तरफ नहीं खेल सकते। अगली गवर्नमेंट जो है वो भी अगली गवर्नमेंट अगर इलेक्शन इंशाल्लाह हुए तो इलेक्शन होने अभी तो नहीं होंगे। चलो हो सकता है पेपरों में ग्रीन जाके और सवाल ही सवाल बन जाए करंट पे। नहीं, करंट फेयर आपका पेपर जब बन जाए उसके बाद जो मर्जी हो जाए फर्क नहीं पड़ता। चलें, अच्छा आज हमने पढ़ना है विक्टोरियन ईरा, ठीक है। और विक्टोरियन ईरा बेसिकली आपका 1837 से 1901 तक चलता है, और इसके अंदर हमने 4 मेजर कैरेक्टर्स, वैसे तो काफी ज्यादा, लेकिन जो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जो आपके एफपीएससी के सिलेबस में है, 4 कैरेक्टर्स हमने पढ़ने हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे रॉबर्ट पील, रॉबर्ट पील के बाद हम पढ़ेंगे पामस्टन, पामस्टन के बाद हम पढ़ेंगे इसराइली, उसके बाद पढ़ेंगे ग्लैडस्टोन, ठीक है। ये 4 हैं, और इनकी डिफरेंट पॉलिसीज हम देखेंगे कि कुछ ऐसे होंगे जो फॉरेन अपनी डोमेस्टिक पॉलिसी में बड़े एक्सपर्ट हैं, कुछ फॉरेन पॉलिसी में बड़े एक्सपर्ट हैं, कुछ बड़े जो है ना अग्रेसिव फॉरेन पॉलिसी वाले हैं, कुछ बड़ा पीसफुल डिजाइन के साथ आते हैं। और चलें जी स्टार्ट करते हैं इसको। रॉबर्ट पील की अगर हम बात करते हैं, ये लॉर्ड लिवरपूल जो ब्रिटेन प्राइम मिनिस्टर थे 1800s के अंदर, उनके पहले क्या बने, चीफ सेक्रेटरी, और ये क्या बने 1812 के अंदर। ऑन है क्या? There is no bandwidth low तो नहीं show कर रहा है? नहीं, चलिए ठीक है। उसके बाद अगर हम इनका चीफ सेक्रेटरी टेन्योर देखते हैं तो ये 6 साल के लिए 1812 से लेके 1818 तक। अच्छा, जब हमने इनकी कॉन्ट्रीब्यूशंस देखनी है ना, तो हमें इनके दोनों डेजिग्नेशंस के अंदर देखनी है कि एज अ चीफ सेक्रेटरी इन्होंने क्या कंट्रीब्यूट किया, और एज अ प्राइम मिनिस्टर इनकी कॉन्ट्रीब्यूशंस क्या थी, क्योंकि एज अ प्राइम मिनिस्टर भी इन्होंने सर्व किया और एज अ चीफ सेक्रेटरी भी किया है। अच्छा, अब इनको ना इनके बारे में कहा जाता है कि ब्रिटेन के अंदर जो मॉडर्न रिफॉर्म्स हैं, जिसके अंदर पुलिस रिफॉर्म्स आती हैं, जुडिशियल रिफॉर्म्स आती हैं, और एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स आती हैं, ठीक है। पुलिस स्ट्रक्चर को बेहतर किया, जो सजा और जजा का निजाम है, किसी को पनिश करना, कि किस क्राइम की कितनी पनिशमेंट होनी चाहिए। वरना पहले ब्रिटेन में क्या होता था, अगर किसी ने बकरी भी चुरा ली उसको भी फांसी दे देते थे, किसी ने 5 सिक्के भी चुरा ली उसको फांसी, रोटी चुरा ली उसकी भी सजा फांसी थी, जो कि बड़ा इर्रेशनल है। इसने उन लॉज को क्या किया, अमेंड किया। इसके साथ इसने कुछ जो थे ना एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स लेके आया।
ہم نے پڑھنا ہے. اور اچھا اس کے بعد 1822 سے لے کے 1830 تک یہ ہوم سیکرٹری کے طور پہ ورک کرتے رہے انگلینڈ میں. 2 دفعہ پرائم منسٹر بنے ہیں, ایک دفعہ 1834 میں کچھ ماہ کے لیے اور دوبارہ 1841 میں بنے ہیں 1846 تک. پاتے ہیں تو 2 دفعہ پی ایم رہے ہیں برٹن کے. اور یہ بیسیکلی فری ٹریڈ بڑا سپورٹ کرتے تھے. فری ٹریڈ پالیسی نظر نہیں آ رہا. جی جی بیٹا جی وائٹ بورڈ پہ کلیئر نظر نہیں آ رہا تھا آپ نے. اچھا ابھی میں نے ویسے اتنا لکھا نہیں ہے, جب لکھوں گا پھر اس کو مجھے بتانا. ویسے ڈسکس کیا ہے. اچھا تو یہ ایڈم سمتھ کی جو فلسفی تھی نا, جس کو ویلتھ انہوں نے ایک بک لکھی تھی ویلتھ امنگ نیشنز. انہوں نے کانسیپٹ دیا تھا لیزس فیئر کا, کہ لیسٹ انٹرپشن ان فلو آف منی اینڈ کیپٹل, کہ گورنمنٹ جو ہے نا اس کو مارکیٹ کے اندر انٹروین نہیں کرنا چاہیے. کیپٹل کو سیلف ریگولیٹری ہونا چاہیے, لوگوں کے پاس آزادی ہونی چاہیے پیسہ انویسٹ کرنے کی, امپورٹ کرنے کی, ایکسپورٹ کرنے کی, اور دنیا میں جہاں چاہیں وہ ٹریڈ کر سکتے ہیں. اور یہ ایک ملک کی ذمہ داری ہے کہ وہ ٹریڈ کے اوپر کسی قسم کا ٹیکس نہ لگائے, یعنی کہ ٹیکس فری ٹریڈ کی بات کی جسے ہم کہتے ہیں فری ٹریڈ یا ٹیرف فری ٹریڈ جس کو ہم کہتے ہیں. یہ بیسیکلی اس کا فالوور تھا, اس کا یہ اس بات کا قائل تھا, اس بات کا بلیور تھا کہ ٹریڈ میں اگر کوئی ملک کوئی چیز امپورٹ کر رہا ہے یا کوئی دوسرے کو ایکسپورٹ کر رہا ہے, اس کے اوپر کسی قسم کی جو ہے نا ٹیکس ڈیوٹی, کسی قسم کی امپورٹ ڈیوٹی نہیں لگنی چاہیے. اور ان کی ڈیتھ ہوئی 1850 میں, جسٹ لائک دا فرسٹ مسلم رولر ان انڈیا ڈائڈ. قطب الدین ایبک کی ڈیتھ کیسے ہوئی تھی؟ کبھی آپ لوگوں میں سے کوئی نارکلی گیا ہے؟ گئے ہو؟ قطب الدین ایبک کا مزار دیکھا ہے؟ انارکلی جب انٹر ہوتے ہیں نا تو آتا ہے بیسیکلی رائٹ سائڈ پہ, ہاں لیفٹ سائڈ پہ آتا ہے. تھوڑا سا لیفٹ سائڈ پہ جائیں تو وہاں پہ قطب الدین ایبک کا مزار ہے. ایگزیکٹ اس جگہ پہ گھوڑے سے وہ کھیل رہا تھا پولو, اور وہاں سے گھوڑے سے گر کے اس کی ڈیتھ ہوئی. تو آپ کو پتا بات سے پہلے جہاں مرتے تھے اسی جگہ کو دفن کیا جاتا تھا. تو انارکلی میں ان کی وہ مزار ہے آج بھی. He was the first مسلم رولر آف دلی سلطنت. پہلی جو اسلامی ریاست انڈیا میں بنی تھی وہ دلی سلطنت تھی. اس کا جو پہلا رولر تھا قطب الدین ایبک. تو وہ جو ڈیتھ پیٹرن اس کا تھا سیم ڈیتھ پیٹرن رابرٹ پیل کا تھا. یہ بھی گھوڑے سے گر کے اس کی ڈیتھ ہوئی تھی. کر لیتے Recording in progress. کنیکٹ ہو گیا. آپ پوسٹنگ پوسٹ میں آپ کو بتاتا ہوں. ٹھیک
سر ہو گیا اسٹارٹ کر دیں. میں کر رہا ہوں. چلیں جی. اگر ہم بات کرتے ہیں ان کے ارلی کریئر کی تو پہلی بات تو یہ کہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے برٹن ہسٹری کے اندر پورے ڈسکورس کے اندر کہ ہی واز دا فاؤنڈر آف ماڈرن برٹش پولیسنگ. پولیسنگ اور پالیٹکس میں کیا فرق ہے بھائیز؟ پولیسنگ برڈ سے جو لگ رہا ہے وہ یہی ہے کہ ہاں پولیسنگ ریفر کرتا ہے ریفارمیشن کو, کسی چیز کو ریفارم کرنا, کسی چیز کی ایڈمنسٹریشن کو امپروو کرنا. اور جو پالیٹکس ہے نا بیسیکلی اٹ از اے سم آف authority, sovereignty and control to govern resources in جی آپ کی آواز کٹ گئی تھی, ریپیٹ کرتے ہیں. ہاں بیٹا میں نے یہ کہا ہے کہ دیکھیں پولیسنگ کا میں پوچھ رہا ہوں اسٹوڈنٹ سے کہ پولیسنگ کیا ہوتی ہے. تو پولیسنگ بیسیکلی اٹ از این ایکٹ آف ریفارمیشن, چیزوں کو ریفارم کرنا. جی ہاں جی وہ پولیسنگ تھی نا, بیسک کانسٹیٹیوشن ریفارمیشن اس کو کہہ سکتے ہیں. اچھا اچھا دوسری چیز ون آف دی موسٹ امپورٹنٹ یہ جگہ ہے. ٹھیک ہے تو ایک سیکنڈ میں کرتا ہوں آواز سیٹ ہوتے ہیں. بس ٹھیک ہے. اچھا آن لائن اسٹوڈنٹ بیٹا آواز کلیئر آپ بتا دیں مجھے. جی سر اب آ رہی ہے آواز, اب کلیئر ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اوکے ہو گیا. نہیں ادھر بھی ہو گیا, وہ ہو رہا ہے. فون سوس پر لگایا ہوا ادھر یا ادھر نہیں, ادھر لگا لگانا ہے. ڈیوائس کا مسئلہ نہیں, نیٹ ہے لیکن ویسے اس ٹائم کو ڈسٹورشن آ رہا ہے. یہ ادھر اس کو وہ چل رہا وہ سگنلز کا
نہیں آپ تھوڑا سا کر کے نماز پڑھے کریں گے ہاں یہ نیچے یہ وہی سلائڈ آف ہو وہاں سے شروع یہ والی جو پیچھے نیچے اسی پہ کلک کریں یہ اب ہوگی اب آواز کلیئر ہے بیٹا سب کو آن لائن اسٹوڈینٹس سر ابھی بھی وہی میسج آ رہا ہے بینڈ وتھ والا ڈسٹورشن آ رہی ہے سر آ رہی ہے آپ کی آواز بہت عجیب سی آ رہی ہے اور سیکنڈلی وہ آئی سی پی سی ایس ایس نیٹ ورک بینڈ وتھ سلو والا میسج ابھی بھی آ رہا ہے بورڈ بھی بلا رہا ہے پوسٹ کر دیجیے گا ہو جائے ذرا چلو جی اب آواز آ رہی ہے آن لائن اب کلیئر ہے میرے خیال سے اپنی عجیب آ رہی ہوگی ابھی تو ٹھیک ہے سر اللہ کرے رہے ایسے چلو ٹھیک ہے سر جی نماز بریک دیتے کلاس میں برکت آ جائے گی چلو نماز بریک لینے آپ لوگ 10 منٹ کے بعد اسٹارٹ کرتے ہیں ہاں اور جلدی واپس آنا ہے یار آج نا اس کو کمپلیٹ کرنا ہے نماز بریک ہے بچوں
डिस्कस करना, ठीक है? सर मुझे होस्ट बनाइएगा. मुबशर बना दिए. तो यार चलें. अच्छा ऑनलाइन स्टूडेंट बेटा हम स्टार्ट कर रहे हैं. कोई आवाज में डिस्टॉर्शन है तो बता दें. यार अभी भी है. अगेन बैंड. ठीक है. अच्छा अगर हम रॉबर्ट पॉल की बात करते हैं तो ये बड़ा एक वाइस पॉलिटिशियन था, बड़ा एक सीजन्ड आपके पास एक गवर्नेंस का हुनर रखने वाला बंदा था जिसने बड़ा प्रैग्मेटिकली चीजों को असेस किया. जो भी रूट कॉजेस थे या जो भी फॉल्ट लाइंस थी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, जुडिशरी के अंदर और सोशल इश्यूज को इसने एड्रेस किया. फॉरेन इश्यूज के ऊपर ज्यादातर इसने इतना इंटरव्यू नहीं किया, लेकिन इसकी जो डोमेस्टिक पॉलिसी थी वो बड़ी इफेक्टिव थी. ठीक है. और बड़ा प्रैग्मेटिक था. प्रैग्मेटिक का मतलब होता है बंदा बड़ा रियलिस्टिक होता है, किसी किस्म के इमोशंस में फ्लो नहीं करता, किसी किस्म के रिलीजियस फेवरेटिज्म में नहीं जाता. जो चीज जस्ट है, जो चीज एक्यूरेट है उसको प्रैक्टिस करते हैं. तो जब इनका जो पीरियड स्टार्ट हुआ एज अ होम सेक्रेटरी, उन्होंने पहले कहा कि ये बंदा ना रिफॉर्मिस्ट था.
چیزوں کو ریفارم کرنے والا تھا اور اس نے ماڈرن ریفارمز کی بنیاد رکھی. ٹھیک ہے, پولیس کا سسٹم موجود تھا لیکن پولیس کو اسٹریم لائن کرنا. اور سر یہ کبھی یہ پرابلم کریٹ کر رہا ہے, کچھ چیز آپ نے لکھوانی نہیں ہوئی نا تو بچوں ٹھیک ہے, ٹھیک ہے آگے کیمرہ اوکے, اس کو کلیئر کر دو. ٹھیک ہے, چلو رولا ہی مکا ہے. ہاں ٹھیک. اچھا, سب سے پہلا کام جب یہ ہوم سیکرٹری بنے تو انہوں نے سب سے پہلے نا جو پینل کوڈ تھے اس کو ریفارم کیا. ہم نے پہلے ڈسکس کیا کہ برٹن کے اندر بڑے چھوٹے چھوٹے کرائمز کے اوپر بڑی اسٹرکٹ پنشمنٹس تھی, اور پنشمنٹ بھی ماشاءاللہ کون سی ملتی تھی؟ کیپٹل پنشمنٹ. 160 معمولی جرم تھے جن کے اوپر سزائے موت ملتی تھی. اب وہ جرم آپ لوگ دیکھیں کون سے تھے؟ ڈکیٹی آف مور دین 5 شلنگز, 5 سکہ کسی نے چرا لیا تو اس کو پھانسی مل جائے گی. ٹھیک ہے, اسٹیلنگ اے شیپ, بھیڑ چرا لی, بکری چرا لی, اس کی سزا بھی پھانسی ہے. پکنگ اے پاکٹ, کوئی جیب کترا جو جیب کاٹ لی کسی کی, تو یہ دیکھو چھوٹے چھوٹے بڑے میگر سے کرائمز ہیں جس کے اوپر بڑی ایکسکروشیٹنگ پنشمنٹ تھی. تو ان کو ریفارم کس نے کیا؟ رابرٹ پیل نے. اوکے, اور اس نے پیل ریمووڈ a number of such crimes from the list and after some time only 4 crimes, دیکھو اگر ٹوٹل 160 کرائمز تھے نا اس نے 156 اس میں سے ریموو کر دیے. 4 کرائم چھوڑے جو واقعی they deserved capital punishment. وہ کون کون سے تھے؟ murder, rebellion against the king, piracy and setting the royal dockyard on fire. ٹھیک ہے, کوئی بھی آپ کے پاس جو رائل ڈاکیومنٹری ہے یا کوئی بھی رائل بلڈنگ اگر اس کو آگ لگاتا ہے, کوئی مونارکی کے اگینسٹ ریبیلین کرتا ہے, ریبیل کرتا ہے, مرڈر کرتا ہے یا پائریسی کرتا ہے, ٹھیک ہے, کوئی چوری کرتا ہے کسی چیز کی, یا پھر کوئی بھی سیکریسی کا ڈاکومنٹ وائلیٹ کرتا ہے تو اس کو کیا ملتا تھا؟ کیپٹل پنشمنٹ ملتی تھی. ہاں جو اس کو باقی چھوٹے موٹے سارے جرائم اس نے کیپٹل پنشمنٹ سے ختم کر دیے. پھر بیٹا اس نے لنڈن پولیس کو ریفارم کیا. آپ کو پتا اگر پولیس کو ریفارم کرنا ہے تو کیا ریفارمز ہو سکتی ہیں کہ آپ ایفیشنٹ انویسٹیگیشن, ان کے اسکل دیکھو پولیس کے اندر ریفارمز 3-4 کیٹیگریز کی. نمبر 1 آپ ان کی انویسٹیگیشن کو امپروو کریں, اس کے ساتھ آپ ریکروٹمنٹ اچھی کر دیں کہ جو ٹیلنٹڈ اور میرٹ کو بے کرنے والے لوگ ہیں وہ پولیس سیکٹر میں ریکروٹ کریں, ان کی مورل ٹریننگ. یہ 3 چیزوں کے اوپر رابرٹ پیل نے کام کیا. دیکھو جو پولیس ہے نا اٹ از ریسپانسبل فار لا اینڈ آرڈر. کسی بھی کنٹری کے جتنے بھی انڈیکیٹرز ہیں, اکنامک, پولیٹیکل, سوشل, کلچرل, ریلیجیس, وہ سارے کے سارے کس کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں؟ لا اینڈ آرڈر. اور لا اینڈ آرڈر کس نے انفورس کرنا ہے؟ لا انفورسمنٹ ایجنسی. اور اس وقت جو پرائمری لا انفورسمنٹ ایجنسی تھی وہ کیا تھی؟ پولیس. تو جب تک پولیس فنکشنل نہیں ہے تب تک آپ کا لا اینڈ آرڈر مینٹین نہیں ہوگا. لا اینڈ آرڈر مینٹین نہیں ہوگا تو انٹرنل سٹیبلٹی نہیں ہوگی. انٹرنل سٹیبلٹی نہیں ہوگی تو کوئی بھی اکنامک, پولیٹیکل, سوشل یا کلچرل انڈیکیٹر آپ کا آپریٹ نہیں کرے گا. تو اس لیے اس نے روٹ کازز کے اوپر کام کیا جن کے اوپر کام کرنے کی ضرورت تھی. آج ہم بڑے وہ کرتے ہیں پاکستان میں ریفارمز آنے چاہیے, پولیس کو ریفارم کرنا, یہ کرنا ہے. اگر کسی نے کرنا ہو تو بیٹا 1-2 سال مور دین انف ہیں. اگر نہیں کرنا تو آپ کے پاس بڑے اسٹرکچرل آبسٹیکلز آ جاتے ہیں, بڑے ہرارکی کے پرابلمز آ جاتے ہیں, ادروائز اتنا ایشو نہیں ہے یہ. اس کے بعد ہاں دا ایمینسیپیشن آف, ہاں اب آپ کو پتا جو کیتھولکس تھے نا برٹن کے اندر ان کے اوپر بہت ریسٹرکشنز تھیں, مذہبی پابندیاں تھیں, یعنی کہ چرچ کو اٹینڈ نہیں کر سکتے تھے. ان کے اوپر سیاسی پابندیاں تھیں, پولیٹیکل سینکشنز تھی. سب سے بڑی پولیٹیکل سینکشن ان کے اوپر یہ تھی کہ وہ پارلیمنٹ کی سیشن کو اٹینڈ نہیں کر سکتے تھے, پارلیمنٹ کے اندر ان کو داخل نہیں ہونے دیتے تھے. ٹھیک ہے, کسی قسم کی پالیسی کے اوپر کرٹیسائز نہیں کر سکتے تھے پبلکلی, اس کو ڈیٹین کر لیا جاتا تھا. تو یہ سارے کے ساری سینکشنز کو کس نے اپلفٹ کیا؟ رابرٹ پیل نے. وہ جس طرح پیل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چھیلنا. تو اس نے وہ سارے کے سارے جو اسٹیٹس کو, پاور ان کو چھیل دیا اس نے. دا کیتھولک ایمانسیپیشن ایکٹ, فارملی نون ایز رومن کیتھولک ریلیف ایکٹ 1829,
was a significant piece of legislation passed by the Parliament of the UK. This act marked a turning point in British history by granting certain civil rights and political freedom to Catholics who had previously faced various legal and social restrictions due to their religious beliefs. ठीक है, मजहबी तौर पे उन पे बहुत ज्यादा पाबंदियां थी. सियासी पाबंदियां ये थी, फ्रीडम ऑफ स्पीच उनको नहीं मिलती थी. They had no freedom to attend any parliamentary session. और जब तक वो पार्लियामेंट में जाएंगे नहीं, क्या अपने ग्रीवेंसेस या अपने इश्यूज को कैसे कम्युनिकेट करेंगे, तो दे वर टोटली केप्ट अलूफ फ्रॉम मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स. अब कह सकते हैं कि मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स से इनको टोटली एक्सक्लूड किया जाता था. अच्छा, इसी तरह ये काम क्यों किया? जो रॉबर्ट पील था ना, ये बड़ा आप समझें कि एक डेमोक्रेटिक पर्सनैलिटी थी, और आयरलैंड के अंदर एक बड़ी की फिगर थी जिसका नाम था डैनियल कॉनेल. अब डैनियल कॉनेल जो था ना, ये ही वाज अ मेजॉरिटी वोट गेनर इन द आयरलैंड. अब आयरलैंड के अंदर जो मेजॉरिटी वोट्स वो किसके पास थे? डैनियल कॉनेल के पास. तो जब डैनियल कॉनेल जो मेजॉरिटी लोगों की वॉइस था, जब वो एक बात को प्रोनाउंस कर रहा था, एक बात को एक्सपाउंड कर रहा था, तो उसकी बात में वजन था. देखो ना, अब अगर आपके पास एक आयरलैंड है, आपको पता है आयरलैंड की मेजॉरिटी पॉपुलेशन थी कैथोलिक. ठीक है, अब आयरलैंड के अंदर एक लॉयर था, एक एक्टिविस्ट जिसको हम कहते हैं, बड़ा एक सोशल एक्टिविस्ट था, कॉनेल. कॉनेल ने बहुत ज्यादा काम किया था कैथोलिक की इमेंसिपेशन के ऊपर. यानी कि जो कैथोलिक सेक्शन है ब्रिटेन का, उसको क्या प्रोवाइड करे? सियासी आजादी, मजहबी आजादी, और कुछ पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट के अंदर सोशल लिबर्टीज या सोशल फ्रीडम्स. तो इसकी बात को क्यों लेजिटिमाइज किया गया, क्यों इसकी बात को अपीज किया गया? क्योंकि आयरलैंड की जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन थी वो किसको फेवर करती थी? कॉनेल को. ठीक है, तो कॉनेल के पास आयरलैंड की पार्लियामेंट की मेजॉरिटी मौजूद थी. ही वाज द मेजॉरिटी वोट गेनर. तो इसलिए इसने बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट किया इस कैथोलिक इमेंसिपेशन एक्ट के अंदर. अच्छा, The Catholic Emancipation Act of 1829, often referred to as Emancipation Act, was introduced by the Prime Minister Arthur Wellesley, also known as the Duke of Wellington, and it was supported by Robert Peel, who was Home Secretary of at that time. This act aimed to address the grievances of Catholics and removed many of the legal and political disabilities they faced. ठीक है, यानी कि जुडिशरी के अंदर, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, पॉलिटिक्स के अंदर, या सोशल जो प्रिविलेजेस थी जो उनको नहीं एक्सेस मिल रही थी, वो इसके जरिए उनको मिल गई. अच्छा, फिर हम बात करते हैं इसकी इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की. हमने पहले पढ़ा जो रॉबर्ट पील था ना, ही वाज वेरी इंस्पायर्ड फ्रॉम एडम स्मिथ. और एडम स्मिथ ने बात की थी लेजस फेयर की, फ्री ट्रेड की. यानी कि ट्रेड के ऊपर किसी किस्म की ना गवर्नमेंट रिस्ट्रिक्शन इंपोज करे और ना रिसीविंग गवर्नमेंट. ठीक है, अगर एक कंट्री इंपोर्ट कर रहा है, दूसरा कंट्री उसको एक्सपोर्ट कर रहा है, तो दोनों तरफ से किसी किस्म का टैक्स इंपोज नहीं करना चाहिए. प्रोडक्शन को बहुत चीप होना चाहिए ताकि प्रोडक्ट चीपर रेट पे क्लाइंट तक पहुंचे. ठीक है, तो लेजिस फेयर का मतलब ये है कि देखो बेटा, अगर चीज जहां पे प्रोड्यूस हो रही है ना, वहां पे उसकी कॉस्ट कम हो, और जब वो मार्केट में जा रही है तो बहुत कम कॉस्ट के साथ मार्केट में जाए, ताकि लोगों की जो अफोर्डेबिलिटी बास्केट है उसके मुताबिक वो चीज अपनी प्राइस को मेंटेन करे. ओके, और आपको पता है चीजों की कॉस्ट हमेशा तब बढ़ती है जब उनके ऊपर क्या लगते हैं? टैरिफ्स लगते हैं, टैक्सेस लगते हैं. ठीक है, तो जो फ्री ट्रेड है वो इस कॉन्सेप्ट को निगेट करती है. अब चूंकि रॉबर्ट पील फ्री ट्रेड का एक्सपाउंडर था, फ्री ट्रेड का सपोर्टर था, तो उसने क्या किया? हर किस्म के जो टैक्सेस थे वो एविक्ट कर दिए और फ्री ट्रेड को प्रमोट किया. इसको पढ़ते हैं. पील्स गवर्नमेंट परसूड अ पॉलिसी ऑफ ग्रेजुअली रिड्यूसिंग इंपोर्ट टैरिफ्स ऑन वेरियस गुड्स, प्रमोटिंग फ्री ट्रेड एंड इकोनॉमिक ओपननेस. This move aimed to lower the cost of imported goods for consumers and encouraging international trade. ठीक है, अब देखो एक चीज याद रखना, जहां पे आपका जो ट्रेडर है या आपका इन्वेस्टर है, हमेशा उस जगह पे इन्वेस्ट करता है जहां पे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस होती है, जहां पे इजी एक्सेस होती है मार्केट तक, और जहां पे फ्री ट्रेड के अपॉर्चुनिटीज होती हैं. तो ब्रिटेन पूरी दुनिया, आपको पता है, एक बड़ा एक इंटरनेशनल ट्रेड मास्टर था उस वक्त का. तो उसकी जो ट्रेड थी उसको कैपिटलाइज करने के लिए रॉबर्ट पील ने क्या किया?
ब्रिटेन ट्रेड को फ्री ट्रेड में कन्वर्ट कर दिया कि पूरी दुनिया से जो भी ब्रिटेन के साथ ट्रेड करना चाहता है या जो भी इंटरप्राइजेस अपनी प्रोडक्ट्स लॉन्च करना चाहती हैं ब्रिटेन मार्केट्स के अंदर, दे आर ग्रांटेड टैरिफ फ्री एक्सेस। ठीक है, इसके साथ ये बैंक चार्टर एक्ट लेके आया जो कि 1844 के अंदर पास हुआ। It aimed to reform the banking system by regulating the issuance of bank notes and maintaining greater control over the money supply। अच्छा, यहां से आपको क्या नजर आता है? बैंक नोट पब्लिश करना और मनी सप्लाई को कंट्रोल करना, ये खास पॉलिसी को क्या कहते हैं? इकोनॉमी के अंदर दो तरह की पॉलिसीज होती हैं, मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी। तो ये जो नोट्स को पब्लिश करना और इसको कहते हैं मॉनेटरी पॉलिसी। ठीक है, शाबाश। मॉनेटरी पॉलिसी दो तरह की हो सकती है, एक होती है बेसिक कॉन्ट्रैक्शनरी, एक होती है एक्सपेंशनरी। ठीक है, तो गवर्नमेंट जब भी आपके पास इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना होता है ना, या गवर्नमेंट ने अपनी ट्रेजरी को रिप्लीट करना होता है, तो गवर्नमेंट उसके अकॉर्डिंगली मॉनेटरी पॉलिसी डिवाइस करती है। देखो, जब मार्केट के अंदर महंगाई बहुत ज्यादा होती है ना, महंगाई ज्यादा क्यों होती है कि जब एक चीज बहुत ज्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूस हो जाए। देखो, एक चीज याद रखो, जब आपके पास एक होती है सप्लाई डिमांड चेन, अगर किसी चीज की सप्लाई ज्यादा हो जाए, अगर किसी चीज की सप्लाई ज्यादा हो जाए तो क्या होता है? फिर वो चीज सस्ती हो जाती है। ओके, इसकी वजह चीज, और अगर एक चीज की डिमांड ज्यादा हो जाए तो सप्लाई कम, तो वो चीज महंगी हो जाती है। अब गवर्नमेंट क्या करती है? गवर्नमेंट ने करेंसी की जो है ना रेगुलेशन, उसको कंट्रोल करना है। अब आप लोग मुझे ये बताएं, अगर सरकारी खजाने में पैसा कम हो गया है, सरकारी खजाने में पैसा कम हो गया है और गवर्नमेंट चाहती है कि रेवेन्यू अट्रैक्ट करे, तो क्या करेगी गवर्नमेंट? वेरी गुड, अपने बॉन्ड सेल करेगी। नंबर 2, सर करेंसी डिवैल्यू कर देगी। गवर्नमेंट, मैं बताता हूँ, गवर्नमेंट क्या करेगी? इंटरेस्ट रेट बढ़ा देगी। इंटरेस्ट रेट जब बढ़ेगा, उससे इन्वेस्टर अपना पैसा मार्केट से निकाल के कहां पे रखेगा? बैंक के अंदर। उसको पता 100 रखूंगा, 6 में बाद 600 मिल जाना है। तो इंटरेस्ट रेट से आपकी मनी जो है ना, वो स्टोर्ड फॉर्म में भी क्या होती रहती है? मल्टीप्लाई होती रहती है। उसका बताता हूँ इन्फ्लेशन कैसे। जब इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है ना गवर्नमेंट ने, उसका हल ये होता है कि गवर्नमेंट पैसा निकालती है और मार्केट के अंदर प्रोजेक्ट्स लॉन्च करती है। डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स आ गई, सड़क बनने लग गई, उसकी वजह से लोगों को मिलता है रोजगार, लोगों को मिलते हैं पैसे, और इस तरह से इन्फ्लेशन को गवर्नमेंट कंट्रोल करती है। आपने अक्सर देखा होगा, जो भी गवर्नमेंट एक एजेंडा लेके आती है ना कि इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है, वो फिर क्या करती है? वो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स लॉन्च करती है। डेवलपमेंट प्रोजेक्ट से गवर्नमेंट अपना पैसा मार्केट में बेचती है, मार्केट के अंदर एम्प्लॉयमेंट जनरेट होती है, लोग पैसा फ्लो करके किन के हाथों में जाता है? लोगों के पास चला जाता है ऑटोमेटिकली। अच्छा, तो इसने एक मॉनेटरी पॉलिसी लॉन्च की कि जिसमें जो बैंक नोट्स की पब्लिशिंग थी और बैंक नोट्स की जो रेगुलेशन थी, उसको इंश्योर किया गया। अच्छा, फिर इसने ब्रिटेन की इकोनॉमी को सस्टेन करने के लिए ना आर्जी तौर पे इनकम टैक्स इंट्रोड्यूस करवाया, और इसने कहा, शुरू में तो ये सिर्फ 6 माह के लिए लगाया गया था, लेकिन उसके इतने अच्छे असरात मुरतब हुए कि उसको परमानेंट बुनियादों पे लगा दिया गया। लेकिन उसको बड़ा ना कैपेसिटेट किया गया कि अगर किसी भी शख्स की इनकम 150 यूरोज या उससे ज्यादा है तो उसके ऊपर इनकम टैक्स अप्लाई होता था। यानी कि जो आपकी लोअर मिडिल क्लास और जो आपकी पुअर पॉपुलेशन थी, वो टोटली इससे क्या थी? एग्जेम्प्टेड थी। तो सिर्फ आपकी अपर मिडिल क्लास और जो बड़े बड़े बिजनेसमैन, क्लर्जी, वो इसके ऊपर एलिजिबल थे और उनसे टैक्स लिया जाता था, इनकम टैक्स। ठीक है, तो पील रीइंट्रोड्यूस द इनकम टैक्स इन 1842 as a temporary measure to address budget deficits caused by the repeal of the Corn Laws। जब हम पढ़ते हैं Corn Laws, the income tax was levied on income above a certain threshold। कितना था threshold? 150 euros। उसकी ये पॉलिसीज हैं इंटरनल कंट्री के अंदर, ब्रिटेन के अंदर। जब फिर उसने करेंसी एक्ट इशू किया। अब हाँ जी, उस लिमिट से बियॉन्ड अगर
बैंक ने नोट्स इशू करने हैं ना, तो उसके इक्विवेलेंट उसको गोल्ड स्टैंडर्ड मेंटेन करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि उसके पास एक प्रॉपर सब्सटेंशियल रिजर्व मौजूद हो. ओके, working alongside with the Bank Charter Act, this legislation aimed to ensure that the issuance of the bank notes was backed by sufficient gold reserves, enhancing the stability of the currency. फिर बजट मैनेजमेंट की बात करें तो बजट मैनेजमेंट के दो ही तरीके हैं कि आप जो आपकी फिस्कल स्पेंडिंग है उसको कम कर दें और रेवेन्यू को इनहांस करें. और वो उसने किया, कैसे किया रेवेन्यू को इनहांस? नंबर 1, एक तो उसने फ्री ट्रेड प्रमोट की ताकि प्रोडक्शन बढ़े, ऑटोमेटिकली करेंसी की जो एक तो करेंसी वैल्यू करेगी और दूसरा वेल्थ की एक्यूमुलेशन होगी. नंबर 2, इनकम टैक्स इंपोज किया, जिससे जो अमीर तबका था ब्रिटेन का उसको किस में लिया गया? टैक्स नेट के अंदर लेके आया गया, ठीक है. और देखो उसका टैक्टिक चेक करो, उसने कहा मैं 4 माह के लिए लगा रहा हूं, लेकिन उसको परमानेंट लगा दिया गया. फिर उसने रेलवे रेगुलेशन एक्ट पास किया. अब रेलवे डायरेक्ट तो इकोनॉमी के साथ लिंक नहीं करता, लेकिन रेलवे आपको पता है उन दिनों में अगर किसी कंट्री ने अपने मुल्क के अंदर प्रोडक्ट्स को लॉन्च करना है, मार्केट तक लेके जाना है, रॉ मटेरियल्स को ट्रांसपोर्ट करना है, तो रेलवे वाज अ मीडियम ऑफ चॉइस. तो जब ट्रांसपोर्ट अच्छी होगी, रेलवे के अंदर रिफॉर्म्स आएंगी, तो ऑटोमेटिकली जो ट्रांसफर ऑफ गुड्स है, ट्रांसफर ऑफ मटेरियल्स है, वो अच्छा होगा और उसको डायरेक्ट या इनडायरेक्ट लिंक करेगा किसके साथ? इकोनॉमी के साथ. क्या हुआ? अच्छा, अब हम बात करते हैं सोशल रिफॉर्म्स की. अब आपको पता है ये जो रॉबर्ट पील का इरा है ना, इससे पहले हमने जो लेक्चर्स पढ़े, हमने उसमें पढ़ा था एग्रीकल्चरल रेवोल्यूशन, हमने पढ़ा था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन. अब आपको पता है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद ब्रिटेन में ना एक बड़े पैमाने पे इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हो गई और प्रोडक्शन स्टार्ट हो गई. रॉ मटेरियल्स कहाँ से आ रहे हैं? एक तो कॉलोनीज के अंदर से आ रहे हैं. दूसरा हमने फैक्टर पढ़ा था कि पूरे के पूरे यूरोप में ब्रिटेन को क्यों एज मिला इंडस्ट्रियलाइजेशन का? क्योंकि ब्रिटेन के पास अपने इंडिजिनस रिसोर्सेज बहुत ज्यादा थे, ठीक है. तो जब वो अपने हाँ क्या हुआ? स्क्रीन तो शेयर है, वो कह रहा स्क्रीन शेयर नहीं हुई. स्क्रीन शेयर है, बच्चे की कॉल आई है अभी, बात तो नहीं करती. ठीक है, पूछन से और हाँ बेटा स्क्रीन शेयर है. Where I'm holding here. अब्दुल वासे नजर आ रही स्क्रीन? स्लाइड्स नजर आ रही हैं? Yes, sir. अब्दुल वासे जी सर आ रही है. नजर आ रही बेटा? स्क्रीन नजर आ रही? सॉरी ये जी सर आ स्लाइड्स. रही है. ओके ओके ठीक है, चलो ठीक है, ओके ओके कुछ नहीं. अच्छा देखो हमने पढ़ा था कि जब हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन या इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पढ़ा ना ब्रिटेन का, तो उसमें आप लोगों ने पढ़ा कि ब्रिटेन को एज क्यों मिला? क्योंकि ब्रिटेन के अंदर इंडिजिनस रिसोर्सेज बहुत ज्यादा थे. तो अगर ब्रिटेन के अंदर रिसोर्सेज मौजूद हैं तो ऑब्वियसली वहां पे उनकी एक्सट्रैक्शन के लिए ब्रिटेन की अपनी पॉपुलेशन भी यूज होगी, ठीक है. वैसे तो आमतौर पे उस वक्त स्लेवरी का भी ट्रेंड था, अमेरिकन कॉलोनी से, अफ्रीकन कॉलोनी से और कुछ इंडियन कॉलोनी से जो स्लेव से उनको क्या किया जाता था? ट्रांसफर किया जाता ब्रिटेन में, ठीक है, इंडस्ट्रीज के अंदर. लेकिन जो अब देखो ब्रिटेन की हम जब बात करते हैं ना, खुद को बड़ा ये चैंपियन कहते हैं ह्यूमन राइट्स का, सिविल लिबर्टीज का, तो देखें पूरी दुनिया के अंदर जहां जहां पे लोकल कम्युनिटी से ये प्रोटेक्शन करवा, अब ये एक्ट आपको कहीं और नजर नहीं आएंगे. अब जो रॉबर्ट पील ने एक्ट्स पास किए थे ना, हाँ सोशल रिफॉर्म्स की जब हम बात करते हैं, देखो इंडिया के अंदर जब ये एक्सट्रैक्शन करते थे रॉ मटेरियल्स की, तो 6-7 साल के बच्चे भी वहां पे मौजूद होते थे. औरतों को बड़े एक्सक्रूशिएटिंग वे में उनसे ना लेबर एक्टिविटीज में उनको एंगेज किया जाता था. अमेरिका के अंदर जो कुछ इन्होंने किया दैट इज टोटली ड्रैकोनियन, ठीक है. लेकिन जब बात आती है अपने ब्रिटिश पॉपुलेशन की, तो अब इनकी यहाँ पे आप चेक करें कि
کہ اپنے ہوم کے اندر یہ کتنے سویلائزڈ ہیں اور اوورسیز کالونیز کے لیے یہ کتنے زیادہ بروٹل تھے. اب انہوں نے برٹن کے لیے کیا لا پاس کیا کہ فیکٹری ایکٹ آیا 1844 کا. انہوں نے کہا کہ جناب جتنے بھی ورکرز ہیں نا ان کی لیونگ کنڈیشنز کو امپروو کریں, اور ورکنگ آورز کو کیا کیا گیا, کم کر دیا گیا. کس کے لیے؟ عورتوں اور بچوں کے لیے. اس کے ساتھ بچوں کی امپلائمنٹ کے لیے اسپیشل اس کے لیے ریگولیشنز پاس کی گئی, اور کہا گیا کہ جو 10 سال کم از کم کتنی عمر ہونی چاہیے بچے کی, 10 سال. اور انڈیا اور امریکہ کے اندر آن ریکارڈ ہے کہ 7-8 سال کے بچے بھی ان کو یہ لیبر میں ایڈ کرتے تھے. ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہی جو بات ہے نا ان کی کہ دی وائٹ سپرامسٹ, یہ جو اپنے آپ کو دنیا سے بڑا ڈسٹنگوش کرتے ہیں. ٹھیک ہے, پھر انہوں نے مائنز اینڈ اس کے بعد کوئلریز ایکٹ 1842 آیا جس کے اندر عورتوں کے لیے اور بچوں کے لیے ورکنگ کنڈیشنز کو مزید امپروو کیا گیا. دس ایکٹ مارکڈ این امپورٹنٹ اسٹیپ ٹوورڈز ریگولیٹنگ لیبر پریکٹسز ان دیز ہزارڈس انوائرمنٹس. پروہیبیشن آف انڈر گراؤنڈ ورک فار ویمن اینڈ گرلز. ٹھیک ہے, عورتوں اور لڑکیوں کے لیے پابندی لگا دی گئی کہ آپ نے ان کو مائنز کے اندر کسی قسم کا کام نہیں لینا. کان جو زمین کے نیچے ہوتی ہیں اکثر پھٹ جاتی ہیں, اس کی وجہ سے بڑی سڈن کیٹاسٹرافک ڈیتھس بھی ہوتی ہیں. اس کے لیے ریسٹرکٹ کر دیا گیا کہ صرف میل پاپولیشن یا میل ورکنگ فورس جو ہے نا وہ انگیج ہوگی انڈر گراؤنڈ ورک میں, فیمیل پاپولیشن کو انگیج نہیں کیا جائے گا. اور ایج ریسٹرکشن کتنی لگا دی گئی, 10 ایئرس. پھر انہوں نے ایک پوسٹ کریٹ کی مائنز انسپیکٹرز, یا مائنز انسپیکشن شروع کی. اور مائنز انسپیکٹرز کا کام صرف اتنا تھا کہ وہ ڈیلی دن میں 4 دفعہ مائنز کے اندر جاتے تھے اور دیکھتے تھے سانس ٹھیک آ رہا ہے, کیا کسی قسم کی گھٹن تو نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, تو دیکھیں ایٹ ہوم اپنی پاپولیشن کے لیے کتنا کنسرن تھے, باہر کی پاپولیشن کے لیے ٹوٹلی یہ لوگ انڈیفرنٹ تھے. ٹھیک ہے, پھر کارن لاز کا ایکٹ آیا. It was a landmark event in British economic and political history. The Corn Laws were a set of protectionist measures that imposed tariffs on imported grain, marking foreign agriculture products more expensive and protecting domestic. یہ جو آپ کو پتا پروٹیکشنزم, یہ اکانومی کا ایک پرنسپل ہے کہ جب کوئی بھی کنٹری اپنی پروڈکٹس کو سپورٹ کرنے کے لیے فارن پروڈکٹس کے اوپر ٹیکس لگاتا ہے یا ان کو بین کر دیتا ہے تاکہ مارکیٹ کے اندر جو لوکل پروڈکٹس ہیں نا ان کو کاسٹ بینیفٹ ملے, ان کو کمپیٹیو ایج ملے, جس طرح امریکہ چائنا کے ساتھ کر رہا ہے. ٹھیک ہے, سیم انہوں نے بھی یہ کارن لا پاس کیا تھا. کارن لا اس لیے پاس کیا تھا کہ ان کا جو نیشنل پروڈیوسر تھا نا, یا جو نیشنل مرچنٹ تھا, اس کی اکنامک کنڈیشن بڑی ڈکلائن میں جا رہی تھی. تو اپنے نیشنل انٹرپرینیورز کو, اپنے نیشنل انٹرپرائزز کو اپلفٹ کرنے کے لیے انہوں نے کیا کیا, فری ٹریڈ کے اپوزٹ پالیسی اڈاپٹ کی. وہ کیا تھی, پروٹیکشنزم. پروٹیکشنزم کیا کہتی ہے کہ جتنی بھی فارن پروڈکٹس ہیں آپ ان کو یا تو بین کر دیں یا ان پہ اتنا ٹیکس امپوز کریں کہ ان کی کاسٹ آپ کی لوکل پروڈکٹس کی کاسٹ سے زیادہ ہو جائے, اور مارکیٹ کے اندر جا کے وہ کلائنٹ کا جو کانفیڈنس ہے اس کو شیٹر کرتے تھے. ٹھیک ہے, اچھا پھر اس کی آئرلینڈ کی پالیسی تھی, وہ ہم نے پڑھ لی. اس نے آئرلینڈ کے لیے کیا ایکٹ لے کے آیا تھا, کیتھولک ایمینسیپیشن ایکٹ, اور ان کو پارلیمنٹ کے سیشنز کو ایڈریس کرنے کی پرمیشن مل گئی. ان کو سوشل, ریلیجیس اور کلچرل لبرٹیز بھی کانفر کی گئی. پھر آئرش کانسٹیبلری یعنی کہ آئرش جو پولیس تھی اس کو ریفارم کیا گیا. جب انہوں نے پورے برٹن کے اندر پولیس ریفارمز لے کے آئے تو وہ اسپیسیفکلی آئرلینڈ کے لیے بھی تھے. اس میں انہوں نے کیا کیا, ایفیشنسی, پروفیشنلزم اور لا انفورسمنٹ پریکٹسز کو کیا کیا, ماڈرنائز کیا آئرلینڈ کے اندر. کیونکہ آئرلینڈ کے اندر باقی برٹن سے کرائم ریٹ زیادہ تھا, اور یہ وہ علاقہ تھا جہاں پہ بار بار ریبیلینز بھی ہوئے ہیں. جیکوبائٹ ریبیلین یہاں سے ہوتا رہا ہے. ٹھیک ہے, اور یہاں پہ پاپولیشن بھی میجورٹی کیا تھی, کیتھولک, جو کہ ایک بہت ایک بٹر ان کا ریلیجیس ڈفرنس تھا مین سٹریم برٹن پاپولیشن کے ساتھ. تو اس کے لیے یہاں پہ ایک اسٹرانگ اور ریگولیٹڈ پولیس فورس کو ہونا ضروری تھا. پھر انہوں نے یہاں پہ اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے کام کیا, یعنی کہ ایگریکلچر. آپ کو پتا پرائمری سورس وہاں پہ ایگریکلچر تھا. ہائی لینڈ ایریاز سے ان کو کلین کیا گیا, وہاں پہ ایگریکلچر کو سٹارٹ کیا گیا, اور وہاں پہ انکلوجرز کیے گئے لینڈ کے, اور ایگریکلچر ریفارمز کے ذریعے ایگریکلچرل پروڈکٹیوٹی کو انکریز کیا گیا. اس کے ساتھ لینڈ ریفارمز آئیں, اور لینڈ ریفارمز کے اندر
جو بھی کسان تھے نا, آپ کو پتا پہلے ان کو آنرشپ نہیں ملتی تھی, تو رابرٹ پیل نے ان کو آئرلینڈ کے اندر لینڈ کی آنرشپ آفر کی, اب وہ کچھ لمیٹڈ اماؤنٹ کے تحت یا سوشل سیکورٹی بانڈ کے تحت لینڈ کو پرچیز بھی کر سکتے تھے اور اس کو آگے ٹرانسفر بھی اپنے پرائیویٹ پریمیسز کے اندر ٹرانسفر بھی کر سکتے تھے, ٹھیک ہے. اور پھر کچھ فیمن ریلیف میئرز, ایک چیز یاد ہوگی, آئرلینڈ کے اندر ایک فیمن آیا جس کو گریٹ فیمن کہتے ہیں 1838 کے اندر. پوٹیٹو, آپ کو پتا ہے آئرلینڈ کے اندر نا 95% پاپولیشن فوڈ کے لیے ریلائی کرتی تھی پوٹیٹو کے اوپر, ٹھیک ہے, اور ان کا کھانا پینا ہر قسم میں وہ عام طور پوٹیٹو از موسٹ کامنلی یوزڈ فوڈ آئٹم. تو جب 1838 کے اندر پوٹیٹو فیمن آیا تو بیٹا ان کی جو 95% پاپولیشن اٹ had to suffer starvation, فاقے کرنے پڑے, اور آپ دیکھیں کہ اس کے بعد تقریباً 2 ملین پاپولیشن کم ہو گئی تھی پورے آئرلینڈ کی, کہ کہاں پہ 8 ملین تھی اور 6.2 ملین پہ آ گئی تھی صرف 4 سالوں میں, کیونکہ وہ سارے کے سارے ریلائی پوٹیٹوز پہ کرتے تھے, اور پوٹیٹو ان کی کیش کراپ بھی تھی, مین فوڈ کراپ بھی تھی. تو جب پوٹیٹو, اور اس وقت نا اس کو فنگس ڈیزیز آئی تھی, اور بایولوجی کی بکس کے اندر بھی بڑا اس کا لکھا جاتا ہے, ایک فنگل ڈیزیز تھی جس نے پوٹیٹو کراپس کو تباہ کر دیا. ایک تو جس آلو گل سڑ نہیں جاتے, کسی قسم کے یوزیبل نہیں رہتے, تو اس کیس میں ان کو سپورٹ کرنے کے لیے انہوں نے وہاں پہ فوڈ سپلائی کی, گرین سپلائی کیے, اور دوسری فوڈ کموڈیٹیز کو لوکل مارکیٹس میں ان کی سپلائی کو بہتر کیا. لیکن اس کے باوجود یہ میجرز اتنے سفیشینٹ نہیں تھے کہ وہ پوٹیٹو فیمن جو آیا تھا اس کے آؤٹ کمز کو یا اس کے آفٹر شاکس کو سسٹین کر سکتے. اس کے باوجود 22 سے 23 لاکھ لوگ مر گئے اور برٹن کچھ نہیں کر سکا ان کے لیے, ٹھیک ہے. اچھا, اب اس کا کوشچن سی ایس ایس کے اندر کیا آ سکتا ہے, وہ آپ نے اس کی پالیسیز دیکھ لی ہیں, کسی جگہ پہ بڑا لبرل بن رہا ہے, کسی جگہ پہ بڑا کنزرویٹو بن رہا ہے. تو اس کا کوشچن عام طور پہ سی ایس ایس کے اندر آتا ہے کہ پیل as the most liberal among conservatives and the most conservative among liberals. اب یہ 2 پولیٹیکل پارٹیز تھی, ہم نے شروع میں پڑھا تھا, ایک ہوتی تھی وگس اور ایک تھے ٹوریز. جو ٹوریز تھے وہ ایوالو ہو گئے کنزرویٹیوز کے اندر, اور وگس ایوالو ہو کے چلے گئے لبرلز کے اندر, ٹھیک ہے. تو اب آپ ان کے فیچرز دیکھ لیں. دیکھو ہم کہتے ہیں بندہ بڑا کنزرویٹو ہے, تنگ ذہن, تو کنزرویٹیوز کے فیچر کیا تھے, they were against reforms, they favored imperialism. کیونکہ دیکھو جب ریفارمز کے اگینسٹ ہیں تو انہیں کسی قسم کی ایکسپلوئٹیشن سے فرق نہیں پڑتا, یہ بہت زیادہ پروٹیکشنسٹ تھے, امپیریلزم کو فیور کرتے تھے, وارز کو فیور کرتے تھے, ریلیجیس فریڈم کے اگینسٹ تھے, اور فری ٹریڈ کی پالیسی کے بہت سخت مخالف تھے یہ لوگ. اور جو لبرل تھے وہ پارلیمنٹری اور سوشل ریفارمز کے فیور میں تھے, امپیریلزم کو اپوز کرتے تھے, ریلیجیس فریڈم کو سپورٹ کرتے تھے, اور بالکل اسٹرانگ فارن پالیسی کے حق میں تھے, اور فری ٹریڈ کو بھی سپورٹ کرتے تھے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ رابرٹ پیل جو ہے یہ کس کانٹیکسٹ میں لبرل تھا اور کس کانٹیکسٹ میں کنزرویٹو تھا. ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے لبرل میجرز کیا تھے. سب سے پہلے اس نے پینل کوڈز کو ریفارم کیا. ہم نے پہلے پڑھا جو لبرل تھے وہ ریفارمسٹ تھے, ریفارمز کو سوشل, ریلیجیس, پولیٹیکل ریفارمز کو سپورٹ کرتے تھے. ریفارمز ان لنڈن پولیس, okay, support the Reform Act of 1832, mine reforms لے کے آیا, فیکٹری ریفارمز آئیں, کارن لاز کو ریپیل کیا, کیتھولک کو مذہبی آزادیاں دیں, فری ٹریڈ پالیسی کو پرسو کیا, اور امپیریلزم اور وار کے اگینسٹ گیا. تو اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ رابرٹ پیل واز a liberal among conservatives. اچھا, how he was conservative among liberals, he was against Catholic emancipation. دیکھیں جب کیتھولک ایمانسیپیشن کا بل پاس ہو رہا تھا نا, اور جب یہ وہاں پہ فارن منسٹر تھا تو اس نے اس چیز کو کیا کیا تھا, اپوز, اپنے ٹائم پہ اپوز کیا تھا. جب پرائم منسٹر تھا نا آرتھر ویلسلے, اس وقت اس نے اپوز کیا تھا. پھر یہ پارلیمنٹری ریفارمز ایکٹ کے اگینسٹ تھا, ٹھیک ہے. اگین اٹ سپورٹڈ دا کارن لاز. کارن لاز کا مطلب کیا ہے, ہاں جی, کارن لاز جو لگے تھے کس لیے لگے تھے, پروٹیکشنزم کے لیے, تاکہ جو فارن فوڈ پروڈکٹس ہیں جس میں ویٹ آتی ہے اور گرین کراپس آتی ہیں ان کے اوپر کیا امپوز کریں, ٹیکس. تو کیا جو لبرل تھے وہ ٹیکس امپوز کرنے کے حق میں تھے, وہ تو فری ٹریڈ میں تھے, لیکن اس نے اس کو پروموٹ کیا. اٹ مینز اس کا سٹیپ کیا تھا, کنزرویٹو میجر تھی اس کی. اچھا, اب دوسرا ہمارے پاس
विक्टोरियन इरा के अंदर जो इंपॉर्टेंट प्राइम मिनिस्टर था दैट वाज लॉर्ड पाम्पस्टन। अच्छा, जो लॉर्ड पाम्पस्टन है इसका पूरा नाम था जी हेनरी जॉन टेम्पल, और ये पाम्पस्टन का थर्ड विस्काउंट था। ही वाज अ प्रोमिनेंट ब्रिटिश स्टेट्समैन हु सर्व्ड एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूनाइटेड किंगडम ट्वाइस ड्यूरिंग द 19th सेंचुरी। पहले वाले ने भी, रॉबर्ट पील भी 2 दफा वजीर आजम बने, एक दफा 2 माह के लिए यानी कि 1822 और फिर 1841 से लेके 1846 तक, और ये भी 2 दफा ब्रिटेन का प्राइम मिनिस्टर रहा है। He was known for his long and influential political career as well as his foreign policy। अच्छा, ये बंदा, इसका क्वेश्चन जब भी आएगा ना आपको सीएसएस के अंदर, हमेशा एक डोमेन के साथ आएगा। ब्रिटेन के अंदर आज तक इतना सक्सेसफुल फॉरेन मिनिस्टर नहीं आया जितना लॉर्ड पाम्पस्टन था। He was a foreign minister, ठीक है। इसने बड़ी अग्रेसिव फॉरेन पॉलिसी परसू की, और आप लोग देखेंगे इसने जिस जिस इशू के अंदर अपना माइंडसेट यूज किया, अपना फॉरेन पॉलिसी डिसीजन लिया, उसमें सक्सेसफुल हुआ। पूरे के पूरे यूरोप के कॉन्फ्लिक्ट्स को इस अकेले बंदे ने ना ब्रिटेन के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया है। पुर्तगाल हो, स्पेन हो, उसके बाद आपका मिडल ईस्ट हो, ऑटोमन एम्पायर के अंदर मसाइल हो, इस बंदे ने हर जगह पे एक पॉलिसी बनाई और उस जगह पे ब्रिटेन के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया। जो ब्रिटेन चाहता था या जो ब्रिटेन के लिए फेवरेबल आउटकम हो सकता था, उसको इस बंदे ने अचीव किया। तो ही वाज द मोस्ट सक्सेसफुल फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट इन द हिस्ट्री ऑफ ब्रिटेन। अच्छा, तो he entered politics as a member of parliament in 1807, और Palmerston was particularly known for his strong interest and involvement in foreign affairs। ये foreign affairs का बड़ा एक्सपर्ट था। He held the position of foreign secretary of, अच्छा, फॉरेन सेक्रेटरी जो होता है ना, ये बेसिकली फॉरेन मिनिस्टर के बराबर होता है। जिस तरह सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का होता है, फॉरेन सेक्रेटरी था। ड्यूरिंग in which he played a key role in shaping British foreign policy। इसने बड़ी अग्रेसिव और बड़ी असर्टिव और बड़ी इंपीरियलिस्टिक फॉरेन पॉलिसी बनाई थी, ठीक है। और ये कोशिश करता था कि जहां पे मौका मिलता है जंग कर ले, जहां पे मौका मिलता है किसी कंट्री को इन्वेड कर ले, जहां पे मौका मिलता है किसी जगह पे कॉलोनी स्टैब्लिश करने का, वहां पे कॉलोनी स्टैब्लिश करे। क्योंकि ये वो बंदा था जिसने, आप अफ्रीका देखे नीचे, जो साउथ अफ्रीका ना सारे का सारा, केप ऑफ हॉर्न, हमने कल भी उस दिन भी डिस्कस किया था कि ब्रिटेन की सबसे जो प्राइमरी कंसर्न था ना, वो था जितने भी इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट्स है ट्रेड के, उनको कैप्चर करना है। अब ये जो केप ऑफ हॉर्न है ना, जिसको हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहते हैं, नीचे नीचे वाला एरिया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट था। अमेरिका से एशिया, अमेरिका से अफ्रीका, अफ्रीका से पूरा एशिया, और फिर अफ्रीका से यूरोप, ये सारी की सारी ट्रेड यहाँ से गुजर के जाती थी। तो इस बंदे ने साउथ अफ्रीका को कैप्चर किया, यहाँ पे विंसान का एरिया था उसको कैप्चर किया, ठीक है। फिर इस बंदे ने साउथ ईस्ट एशिया के अंदर स्ट्रॉन्ग होल्ड मेंटेन किया। इस बंदे ने पुर्तगाल की मूवमेंट को सपोर्ट किया और वहां पे ब्रिटेन के इंटरेस्ट को सिक्योर किया। यहाँ पे आपको इजिप्ट नजर आ रहा है मिडल ईस्ट के अंदर, अफ्रीका और मिडल ईस्ट के बिल्कुल कॉर्नर पे, ठीक है। ये किसके कंट्रोल में था? ऑटोमन एम्पायर। अब यहाँ पे तक मोहम्मद अली, आमतौर पे उसको महमद अली कहते हैं, ठीक है। तो महमद अली यहाँ का पाशा था जिसको अपॉइंट किया था टर्की ने। तो इस बंदे ने क्या किया, यहाँ पे बगावत कर दी ऑटोमन एम्पायर के साथ और सीरिया को कैप्चर कर लिया, ठीक है। अब जब इसने सीरिया को कैप्चर किया तो टर्की ने रिक्वेस्ट की रशिया से कि आप मेरी मदद करें और इसको सीरिया पे जाके कंट्रोल करें, क्योंकि आपको ये जो आज आपको सेंट्रल एशिया नजर आ रहा है ना सारा, उस वक्त ये किसके कंट्रोल में था? ये रशियन फेडरेशन थी सारी। तो रशिया से रिक्वेस्ट की और रशिया ने क्या डिमांड की इन रिटर्न? उसका ठीक है, मैं आपकी डिमांड पूरी करता हूँ, आप मुझे ब्लैक सी और डार्डनल्स तक एक्सेस दे दो। अब जब रशिया डार्डनल्स तक पहुंच गया तो ब्रिटेन को लगा कि यहाँ पे तो फिर मेरी ट्रेड और मेरा इन्फ्लुएंस खत्म हो जाएगा। तो फिर ब्रिटेन ने दोबारा अलायंस बनाया और टर्की को फोर्स किया कि आपने जो एक्सेस दिया ना रशिया को, इसको खत्म करो। और
ایک اسٹرانگ امپائر کا ہونا یورپ کے اندر بیلنس آف پاور کو انشور کرے گا. تو یہ سارے کا سارا اس کا مائنڈ سیٹ تھا اور اس نے اس کو اچیو کیا ہے. اگر ہم اس کو پڑھتے ہیں اچھا اگر ہم اس کی بات کرتے ہیں پامسٹن ایز اے اس کا زیادہ جو رول تھا نا وہ پرائم منسٹر کے طور پہ تھا. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اس کا جو رول تھا باقی جب یہ پرائم منسٹر بنا تو اس نے صرف بغاوتیں فیس کی. انڈیا کے اندر 1857 کی وار آف انڈیپینڈنس اسی کے دور میں ہوئی, امریکن سول وار اسی کے دور میں ہوئی, افریقہ کے اندر جو اپرائزر ہوا وہ بھی اسی کے دور میں ہوا. تو جب تک فورن منسٹر تھا تب تک یہ ایکسپینڈ کرتا رہا. جب فورن منسٹر سے شفٹ ہو گیا پرائم منسٹر میں تو پھر اس نے ریبیلینز فیس کی. لیکن چونکہ آپ لوگوں کو پتا ہے یہ بندہ بڑا اگریسو تھا, اس نے ہر ایک ریبیلین کو کویل کیا ہے. انڈیا کی 1857 اتنا بڑا انڈیا اور کسی نہ کسی طرح آرگنائز تو تھی نا, لیکن کتنا افیکٹولی اس بندے نے اس کو کویش کیا. اس امریکہ کی سول وار کو اس بندے نے بڑا افیکٹولی ٹیکل کیا. تو یہ بڑا ایک سیزنڈ پولیٹیشین تھا, بڑا ایک سیزنڈ فارن افیئرز کا ایکسپرٹ تھا, جس نے برٹن کے انٹرسٹ کو یورپ کے اندر بھی اور اوورسیز بھی اس کو پروٹیکٹ کیا. پھر ایک اور مسئلہ, یہ بھی بندہ بڑا ہپوکریٹ تھا کہ جب بات آتی تھی نا باہر کی تو باہر ہیومن رائٹس کا چیمپئن بن جاتا تھا. یعنی کہ اگر پرتگال کے لوگ آزادی مانگ رہے ہیں, کوئی ٹرکی سے آزادی مانگ رہا ہے, اب ٹرکی سے کرسچن جو سٹیٹس تھی نا سربیا, رومانیہ, بلغاریہ, یہ آزادی مانگ رہی تھی, لیکن ان کو یہ بڑا افیکٹولی سپورٹ کر رہا تھا. لیکن جب اس کے اندر سے آئرلینڈ اس سے آزادی مانگتا تھا تو اس کو یہ بڑا فورسفلی کویل کرتا تھا. انڈینز نے فریڈم موومنٹ سٹارٹ کی, اس کو کویل کیا. یورپ کے اندر جب اس کے جو تھے آرچ رائیولز وہاں پہ فریڈم موومنٹ آئی تو اس کو سپورٹ کرنے لگ گیا. تو ہی واز اے لبرل ایٹ ہوم اینڈ کنزرویٹو ابروڈ. ٹھیک ہے, بلکہ نہیں, ہی واز کنزرویٹو ایٹ ہوم اینڈ لبرل ابروڈ. باہر کا مسائل میں بڑا کھلے ذہن سے لڑا, جب اپنے بات آتی تو وہاں پہ کنزرویٹو ہو جاتا تھا. دنیا کو کہتا تھا ہیومن رائٹس ملنے چاہیے لیکن برٹن میں نہیں ہونے چاہیے. دنیا کو کہتا تھا کہ آپ لوگ فریڈم موومنٹ کو سپورٹ کرو, آزادی انسان کا بنیادی حق ہے, وہ اگر انڈیا سے حق آئے تو اس کو ختم کر دو, اگر آئرلینڈ مانگے تو اس کو دبا دو. ٹھیک ہے, چلو اس کو شروع کرتے ہیں. اذان سننے سے ٹائم کیا ہو گیا ہے؟ 8 بجے وہی 10 بجے تک کلاس ہے. پول سائنس کی بھی چلی جاتی, خیر اگر آ جائے گی یہ چلی جائے گی. سنا 10 بجے تک چلی جاتی ہے نا, 9:30. چلو 9:30 تک ہو رہی نہیں کلاس, آپ نہیں لے رہے. اچھا جی, اب اس کا آپ دیکھیں کہ although Palmerston was conservative and reactionary in the home affairs, he was quite liberal in his foreign policy. He always favored wars for the sake of nationalism and was always ready to provide protection to them. He tried to safeguard the English interest in all spheres and endeavored for the enhancement of prestige of his country, home and abroad. He never showed reluctance to hold out a threat of war to any country. ٹھیک ہے, ہر ملک کو کیا دیتا تھا, الٹیمیٹم دیتا تھا, یا کر لو نہیں تو تھوڑے سے جنگ